की मर्जी हो ना हो, और जो इस बात को नहीं समझता वयजअलुर्रिज्स अलल्लज़ीना ला याक़िलून, अल्लाह ताला उन पर, अगर मैं उसका लफ्जी तर्जुमा करूं तो अल्लाह ताला गंदगी फेंकते हैं उन लोगों को, लेकिन अगर मुहावरतन तर्जुमा करें तो उनकी अक्ल पे पर्दा पड़ जाता है, समझ खत्म हो, जोश। अब ये पूरी तहजीब की तारीख जोश और होश के बीच कशमकश की कहानी है। जितने बैकवर्ड लोग आप देखेंगे दुनिया में उतने ही जोशीले होंगे, जितने पढ़े लिखे मुहज़्ज़ब तालीम याफ्ता उनके पास से भी जोश नहीं गुजरता, वो होशमंदी से काम लेते हैं। और जब इंसान होशमंदी से, यही तो जहालत से इस्लाम का सफर, अरबों का मुआशरा, उसको दौरे जहालत कहा जाता है, अय्याम जाहिलियत कहा जाता है। क्या था वो? जोश और जज्बे का जमाना था, बात बात पर तलवारें बाहर आ जाती थी, कबीलों के बीच में लड़ाइयां, कई कई जनरेशन गुजर जाती थी, नस्लें गुजर जाती थी, और वो लड़ाइयां जारी रहती थी। तो खुदारा बहुत इस्तेहसाल हुआ है, मैं बहुत आगे नहीं कहूंगा, लेकिन बहुत इस्तेहसाल हुआ है ये जोश पैदा कर करके। फला खतीब ऐसे रात को 12 बजे तकरीर शुरू करते थे, वो मजमा बिल्कुल, अरे ये कौन सी आपकी तकलीफ से कुछ ऐसा असर पड़े कि जहां पे इंसान अपनी अकल का इस्तेमाल करने लगे तो कोई बात है, वरना जोश तो थोड़ा बहुत फिल्म देख के भी आ जाता है, उसमें क्या खास बात है। अगर मैं आप लोगों से कहूं, मतलब एक से एक हुक्मरान हुए जिनके जमाने अभी यही किसी ने कहा कि यजीद सिर्फ अरब का बादशाह नहीं था, बल्कि दूसरे इलाके भी थे, उसके गैर अरब इलाके भी थे। मेरे ख्याल से यजीद, तो अगर मैं आपसे ही कहूं कि जरा मुझे 5 उमवी बादशाहों के नाम बता दीजिए, 10 अब्बासियों के नाम बता दीजिए, तो अगर एक आधे कोई तारीख ना हो इस मजमे में तो अलग बात है, वरना किसी भी आदमी के लिए मुश्किल है। आप उन्हें क्यों नहीं याद करते? हिंदुस्तान में 800 साल अभी किसी ने जिक्र किया, मुगलों की हुकूमत तो नहीं थी आपको पता, लेकिन हाँ सल्तनत और मुगल मिला के लगभग 800 साल होते हैं। किसी के लिए साल में आप एक कोई जलसा करते हैं याद करने के लिए? बल्कि इसे कोई दूसरी तरह मत लीजिएगा, मैं सियासी और हुकूमत के नुक्ता नजर से ये बात कह रहा हूं। एक मौला अली अलैहिस्सलाम, जिन्हें याद करने के लिए कोई साल ऐसा नहीं है कि जहां पूरी दुनिया में मजालिसा रास्ता न होती हो, और दूसरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, जिनके लिए ये मजालिस, क्यों ये मैं नाम इसलिए लाया हूं कि आपका टॉपिक आज का है मैसेज ऑफ इमाम हुसैन टू ह्यूमैनिटी, इसलिए कि दीन का मकसद भी चाहे जो हो, उसका भी एक ही मकसद होता है, बेहतर इंसान, बेहतर इंसानों के बेहतर किरदार, बेहतर अखलाक, इंसानी कदरों में उनको उनकी तालीम नहीं, ना मैं उसको कमेंट करना चाहता हूं, लेकिन शर्म आती है, अफसोस होता है कि उनके एक्शन को जस्टिफाई करने के लिए हमारे यहां पे कुछ लोग कह रहे हैं कि ये तो स्कूल अलग अलग होने चाहिए, और गैर मुस्लिमों से भी हम अपील करते हैं कि वो अपनी बच्चियों को एजुकेशन स्कूल में ना डालें। और ये क्यों हो रहा है?
ان کے اپنے گھروں کا جا کے حساب لیجیے تو پتا چلے گا کہ ان کی بچیاں کالجز میں پڑھ رہی. لیکن یہ کیوں بول رہے ہیں؟ تاکہ چونکہ وہ جو میں نام نہیں لینا چاہتا کسی کا، لیکن وہ چونکہ پیداوار یہی ہمارے مطلب جو بنیادی جو مدرسہ ہے وہ یہی ہے ہندوستان میں، اسی سے نکلے ہوئے لوگ ہیں. اب ان کے ایکشن کو جائز ٹھہرانے کے لیے یہاں سے آواز اٹھائی جا رہی. ہمارے ابھی جھارکھنڈ انہوں نے اتنی لمبی چوڑی بات کی، تطہیر صاحب نے تعلیم کے اوپر، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں تعلیم کو بند کر. اب یہ تو نہیں کہہ پا رہے ہیں کہ سب کی بند کر دو، تو لڑکیوں کی بند کوئی ایسا کرو کہ جس سے کہ یہ نہیں. اور میں آخر میں کہوں گا، میں نے وہ جو میں مولانا روم کا سنایا تھا تو وہ شعر تھا کہ تو برائے وصل کردہ نام نہیں برائے فصل کردہ نام. ہم نے تمہیں جوڑنے کے لیے لوگوں کو بھیجا ہے، دین کا مقصد ہی وہ. ہم نے تمہیں لوگوں کو کاٹنے کے لیے، ایک دوسرے سے جدا کرنے کے لیے نہیں بھیجا. اب مجھے آپ ایمانداری سے بتائیے، آپ چاہے جتنا کہیں، میں معافی چاہتا ہوں، میں اپنے آپ کو نہیں روک پا رہا ہوں. آپ کے یہاں کوئی مذہبی ادارہ ایسا ہے جہاں غیر مسلم آ سکے؟ آپ کون سی دعوت، کس کو دعوت دیں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں تو غیر مسلم آ کے نہ صرف آتے تھے بلکہ ان کے قیام کا انتظام وہاں کیا جاتا تھا. آپ تو کسی کو اندر ہی نہیں داخل ہونے دیتے. تو آج کون سی جگہ ہے جہاں ہر مذہب اور ملت سے تعلق رکھنے والے اکٹھا ہو جاتا ہے؟ وہ کربلا کی یاد میں اور امام حسین کی یاد میں ہر سب لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. امام حسین کے نظریات سے ان کے نظریات نہیں ملتے تھے، بلکہ یہ حضرت علی کو چوتھا خلیفہ مانتے تھے. لیکن امام حسین نے ان کی طرف پیغام پہنچوایا اور کہا کہ میں جا رہا ہوں، اور کیا کہہ کے جا رہا ہوں؟ انی لم اخرج اشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا غالبا بل خرجت لاصلاح امتی جدی. میں فساد پھیلانے نہیں جا رہا، میں فتنہ پھیلانے نہیں جا رہا، میں حکومت حاصل کرنے نہیں جا رہا، میں دولت حاصل کرنے نہیں جا رہا ہوں، بلکہ اپنی نانا کی امت میں اصلاح کرنے کے لیے جا رہا ہوں. اسی پیغام کے ساتھ جب زہر قین آئے ہیں، امام سے ملے ہیں، تو پھر زہر قین آخر تک، کربلا تک امام حسین کے ساتھ رہے، اور ان لوگوں میں رہے کہ جب امام نماز پڑھ رہے تھے تو تیروں کو اپنے سینے پر روک لیا. یہ وہی زہر قین تھے. تو امام حسین نے پیغام دیا. میں ایک جملہ نقل کرنا چاہتا ہوں، یہاں میرے محترم بیٹھے ہوئے ہیں. کسی بہت بڑے اہل سنت عارف سے پوچھا کہ آپ سنی ہیں یا شیعہ؟ تو انہوں نے کہا کہ سنی اور شیعہ کی بات کربلا سے پہلے تھی، کربلا کے بعد سنی شیعہ کی بات نہیں رہ گئی، حسینی اور یزیدی کی بات رہ گئی ہے.